चढ़दे सूरज ढलते वेखे। बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, उनका दरबार पाकिस्तान में है, तो फरमाते हैं कि चढ़दे सूरज ढलते वेखे, चढ़ता सूरज फिर ढलता देखा। हर परेशानी के बाद आसानियां हैं और हर बच्चे की जवानी के बाद फिर बुढ़ापा है। चाहे ज़मींदार हो चाहे मालदार हो, फिर उसकी उरूज ख़त्म है। तो हर ज़वाल के बाद उरूज के बाद ज़वाल है। इन्न मअल उसरी युसरा, हर परेशानी के बाद आसानियाँ हैं। ये खुद अल्लाह का कुरान है। तो फरमाते हैं बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह कि चढ़दे सूरज ढलते वेखे और बुझते दिए बलते वेखे, बुझते दिए जलते देखे, और हीरे दा कोई मोल न तारे, खोटे सिक्के चलते देखे, खोटे सिक्के चलते देखे। और आगे फरमाते हैं, जिन्ना दा ना जगते कोई, जिन्ना दा ना जगते कोई, उद्दे पुत्तर भी पलते वेखे। अल्लाह का इरशाद पाक है, ज़मीन में सिर्फ इंसान नहीं, कोई ऐसा चौपाया नहीं, कोई ऐसा जानवर नहीं, जानदार नहीं जिसके रिज़्क़ की ज़िम्मा अल्लाह ने ना लिया। यानी अल्लाह पर सबके रिज़्क़ की जिम्मेदारी। और इंसान कहता मेरी वजह से तेरा हुआ, तेरी वजह से मेरी वजह से तेरा, तेरी वजह से उसका। भाई तेरी वजह से कुछ भी नहीं चल रहा है। ये दुनिया का जो निज़ाम है, ये सूरज का चलना, सूरज का निकलना, फिर डूबना, फिर गुरूब होना, और चाँद का अपने शबाब पर चमकना, तेरी वजह मेरी वजह से नहीं। ये तो रब की कुदरत के नज़ारे हैं, उसकी वजह से होते हैं। और लोग क्या कहते हैं, मेरी वजह से ये किया, तेरी वजह से कुछ भी नहीं हो रहा। भाई नमाज में हम कहते हैं अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, और बाहर निकल के कहते हैं तो मैच बड़ा, मेरी बातिज बड़ी, मुझसे बड़ा कोई नहीं। ये कौन से ईमान वाले कि नमाज में कहते हैं अल्लाह बड़ा, अल्लाह सबसे बड़ा, और बाहर निकल के कहते हैं मैं ही बड़ा, मैं अपनी बातों में बड़ा, मैं अपनी ज़मीन में बड़ा। अजब दुनिया है। तो मैं कह रहा था कि अल्लाह सबकी रिज़्क़ की जिम्मेदारी लिया है अल्लाह ने। तो जिन्ना दा ना जगते कोई, उद्दे पुत्तर भी पलदे देखे, और उद्दी रहमत दे नाल बंदिया। रब की रहमत के साथ जो शख्स रहे, तो आज इंसान ज़मीन एक ज़मीन के लालच में एक दूसरे का रास्ता रोकता है। ज़मीन की थोड़ी सी ज़मीन क्या रब ने, हालांकि लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, भाई सारी ज़मीनों आसमानों का मालिक तो वही है। तू आज है, तेरे बाद तुम्हारे, आज तुम हो तो तुम्हारे बाद तो तुम्हारे जो है औलादे जो हो उस पर हुकूमत करती है, फिर उसके बाद किसी और के पास वो हुकूमत चली जाती है। आज ज़मीनों के लिए लड़ाई है, रास्ता बंद है। मगर जब उसकी रहमत होती है तो तुम रास्तों की ज़मीनी रुकावट क्या, अगर उसकी रहमत साथ होती है तो क्या फरमाते हैं, उद्दे रहमत दे नाल बंदिया, पानी उठते भी हमने चलते देखे। को देखा जो रब की रहमत पर और रब पर भरोसा करते हैं तो पानी पर भी चल के दिखा देते हैं। आगे क्या कहते हैं, लोग की कहंदे दाल नहीं गलदी, लोग की कहंदे दाल नहीं गलदी, मैं तो मजबूत पत्थर गलते देखे। और आगे बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह लोगों को नसीहत करते हैं और वो बताते हैं, कुछ लोगों को कोई क्या, सरते टोपी नीयत खोटी, सरते टोपी और नीयत खोटी। क्योंकि नीयत जो है ये ऐसा अमल है, ये ऐसी चीज़ है जो बज़ाहिर इंसान को नज़र तो नहीं आता, दूसरों को ये रब और रसूल ही जानते तुम्हारे नीयत और तुम्हारे इरादे, तुम्हारे हालात को। तुम बज़ाहिर क्या करते हो वो लोग जानते होंगे, मगर रब की नज़र तुम्हारे नीयत इरादे पर होती है, ना कि शक्ल सूरत पर। हम शक्ल सूरत को तो संवारते ज़रूर हैं,
اپنے کپڑوں کو زیب تن تو کرتے ہیں مگر اس نیت کو صاف نہیں کرتے جس پر رب کی نظر ہوتی ہے۔ اور جس طرح انسان ایک شیشہ میں اگر دھندلاپن ہو اور اس شیشہ سے سورج کو دیکھنے کی اگر کوشش کرے یا اپنے آپ کو دیکھنے کی کوشش کرے تو دھول جو ہے جب تک نہ ہٹائے گا تب تک اپنا چہرہ بھی برابر نظر نہیں آئے گا، صاف ستھرا نظر نہیں آئے گا۔ بلا تمثیل، جب تک انسان اپنے دل کی صفائی نہیں کرتا تب تک یہ کیسے امید رکھے گا کہ رب کی رحمت اس کے دل پر اترے گی، رب کی رحمت کے جلوے کیسے دیکھ پائے گا۔ ایک اللہ کے ولی سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ اتنے اللہ کے نیک بندے برگزیدہ کیسے بنے، جبکہ جو دعائیں آپ کرتے ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول ہوتی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے لا الہ الا اللہ کے جھاڑو سے اپنے دل کو صاف کیا تو دل جس کا گھر تھا وہ آ کر خود بس گیا، مجھے کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑی، نہ جنگلوں میں، نہ علاقوں میں، نہ وہاں نہ وہاں، بلکہ میں نے لا الہ الا اللہ کے جھاڑو سے جب دل کی صفائی کی تو گھر والا خود ہی آ کر رک گیا۔ اور جب میں زبان سے جو کہتا ہوں تو یہ دل اور زبان کی ایسی دوستی ہے کہ دل سے بات وہی نکلتی ہے، زبان سے وہی بات ادا ہوتی ہے جو دل گواہی کرتا ہے، گواہی دیتا ہے، تو پھر بات مکمل ہو جاتی ہے۔ علامہ اقبال کہتے ہیں خرد نے، عقل نے، ہوش مندے نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل۔ دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، دل میں رب کا ہونا اور آنکھوں میں، نظریات میں اسلامی معاملات کا ہونا ضروری ہے۔ نہیں تو رب تو ایک ہے، سب کہتے ہیں رب ایک ہے، ہر کوئی جانتا ہے، اور نہ بھی کہے رب ایک ہے تو پھر بھی وہ ایک ہی ہے، جو سورج کو نکالتا ہے پھر ڈبوتا ہے، جب کچھ نہیں تھے تو انسان بنا کر تیار کرتا ہے، پوری کائنات کو کن سے پیدا فرماتا ہے، کہتا ہے کن ہو جا، فیکن وہ چیز ہو جاتی ہے۔ پورے آم کے پیڑ کو کاٹ دیں کہیں سے آم نہیں نکلے گا، پوری زمین کو کھود دیں کہیں سے اناج نہیں نکلے گا، دینے والا تو رب کی ہی ذات ہے، تو اس کو ایک نہ بھی مانو پھر بھی وہ ایک ہے۔ مگر خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، جب دل اور نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، ہمارے ارادے، ہمارے نظریات آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اب دیکھیں عام عوام کی تو بات، عوام کی بات ہے۔ بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے نیک برگزیدہ ولی ہیں، وہ فرماتے ہیں پڑھ پڑھ کتاباں علم دیاں تو نام رکھ لیا قاضی، ہاتھ وچ پھڑ کے تلوار، ہاتھ میں لے کے تلوار اور نام رکھ لیا بڑا غازی، اور مکے مدینے گھوم آیا تو نام رکھ لیا حاجی۔ او بندیا اے تو نے کی کیتا جے تو رب نہ کیتا راضی، جب تو رب کو راضی ہی نہیں کیا تو تیرا یہ حج کرنا، تیرا یہ مکے مدینے جانا، تیرا یہ غازی بننا، تیرا یہ علم حاصل کرنا سب بیکار ہوا۔ اور انسان کتنے بھی اونچی منزلوں پر پہنچے، جب وہ اپنے اخلاق اور آداب سے گر جاتا ہے تو انسانیت کے قابل نہیں رہتا۔ اور یہ جان کے چلیں، جاندار انسان کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، جاندار جتنے بھی جانداروں سے بھری اس دنیا میں اگر آپ نے ایک بھی جاندار کا اعتبار کھو دیا تو یہ جانیں آپ کی شخصیت اور آپ کی حیثیت، آپ کی اہمیت ادھوری اور کھوٹی ہو چکی ہے، آپ بے وزنے ہیں، کیونکہ آپ نے اعتبار کا بہار باقی نہیں رکھا۔ تو یہ جاننا ضروری ہے کہ الوعدہ والمسلمون، ہر ایک وعدے کو، ہر ایک اعتبار کو پورا کرنا ضروری ہے، اور یہ ہمارے شیطان کے قانون سے ہے کہ ایمان کے حصہ ہے۔